हेलो डियर लर्नर्स। और आज पर्शियन लैंग्वेज का कोर्स हम अपने इस चैनल पे स्टार्ट कर रहे हैं कि जो भी यहाँ से हम कुछ रोज़ थोड़ी सी वोकेबलरी उसकी जैसे कहते हैं वाजहा वाजगान या वाजहा जदीद हम यहाँ पे सीखेंगे। और उसके बाद हम थोड़े से उसके टेंसेस की तरफ और फिर पहले वर्ड्स और फिर पहले स्टार्टिंग में हम सबसे पहले लेटर्स फिर वर्ड्स और फिर सेंटेंसेस की तरफ जाएंगे। तो सबसे पहले जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं जिन्हें अलिफ बाय फ़ारसी कहा जाता है उनको हम सीख लेते हैं। सबसे पहले अगर कोई उर्दू जानता है तो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाएगी ये लैंग्वेज। तो हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं आज। सबसे पहला जो है वो है अलिफ। इसे अलिफ बोलते हैं। फिर इसके बाद बा, इसे बे बोलते हैं। बे अरबी में इसे बा बोलते हैं, उर्दू में और फ़ारसी में इसे बे बोलते हैं। ये बी का साउंड देता है हमें। फिर ये पे है, फिर ते है, फिर उसके बाद से, फिर जीम, फिर चे, फिर हे, फिर खे, फिर दाल, फिर दाल, फिर रे, जे, दैन जे, सीन और शीन। अब बाकी बचे लेटर्स भी हम देख लेते हैं। फिर साद, फिर वाद, फिर तोय और ज़ोए इसे उर्दू में बोलते हैं। आयन, गैन, फे, काफ। यहाँ पे काफ को हमें समझना है, या पहले हम कंप्लीट कर लें फिर उसके बाद समझते हैं। ये या काफ, फिर गाफ, फिर लाम, मीम, नून, वाव और हे और ये। एक चीज़ यहाँ पे हमें समझनी है कि ये जो लेटर हमारे पास है काफ, ये हमारा क्यू का साउंड देता है काफ, मगर फ़ारसी में ये लिखा ऐसे ही जाएगा, बट ये आपका इस गैन का साउंड देगा, जी एच का साउंड देगा। ये जी एच का साउंड देगा। मसलन अगर हम कहीं लिख रहे हैं, इसमें लिखा हुआ है आका, तो इसे पढ़ा जाएगा आगा, और आगा का मतलब होता है मिस्टर। ठीक है, अब हम आगे आते हैं और अब कुछ वर्ड मीनिंग्स यहाँ पे हम देख लेते हैं। जैसा पहला वर्ड है यहाँ पे आब। आब का मतलब होता है पानी। फिर इसके बाद है बाबा। बाबा का मतलब होता है फादर, मतलब डैड, फादर, पापा। उसके बाद है पा। पा का मतलब होता है लेग, पैर। उसके बाद आता है वर्ड ताब। ताब का मतलब होता है झूला। फिर असास। असास का मतलब होता है सामान। इसके बाद हम नेक्स्ट पेज पर आ जाते हैं और कुछ और वर्ड्स यहाँ पे दिए हुए हैं। ये बुक हम कंप्लीट करेंगे, ये पूरी, ये आमूज़िश फ़ारसी बेज़बान फ़ारसी किताब अव्वल है। ये टोटल 6 बुक्स हैं। इंशाल्लाह हम इन्हें कंप्लीट करेंगे ताकि आप एक अच्छे से फ़ारसी और पर्शियन बोल सकें और उसे समझ भी सकें। बहुत आसान ज़बान है। अगर आप कुछ महीने, 3 से 4 महीने मुसलसल अगर एक पढ़ लें इसको, तो आप इस ज़बान में काफ़ी महारत हासिल कर सकते हैं। इंटरमीडिएट स्पीकर तक आप पहुंच जाएंगे इसलिए। अब है बाद। बाद का मतलब होता है हवा। फिर है ताज। ताज का मतलब होता है क्राउन या ताज। उसके बाद है तख्त। तख्त का मतलब होता है बेड। फिर है गज़ा। गज़ा का मतलब होता है खाना यानी फूड। इसके बाद हम नेक्स्ट पेज पर आ जाते हैं। सबसे पहले है अस्ब। अस्ब का मतलब होता है घोड़ा। अस्ब बा वफ़ा यानी वफ़ादार घोड़ा। फिर है दरख्त। दरख्त मतलब पेड़। और दरख्त के आगे चले हम आगे सीखेंगे उसे। पार्च। पार्च का मतलब होता है जग।
موجے، موجے کا مطلب ہوتا ہے یہ پلکیں. پھر ہے زرد، یہ کلر ہے، یلو بولتے ہیں زرد کو، جیسے زردہ جو ایک ڈش ہے وہ یلو کلر کی ہوتی ہے، اس لیے اسے زردہ بولتے ہیں. اب اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں یہاں خط. خط کا مطلب ہوتا ہے لائنس، لائن. صدا، صدا کا مطلب ہوتا ہے آواز، ساؤنڈ. پھر ہے صبح. یہاں پہ صبح ہم کہتے ہیں اردو میں، لیکن فارسی میں جو یہاں پر آخری جب یہ لیٹر آئے گا صبح، تو یہ ہے کو ہم پروننسیٹ نہیں کریں گے. یہاں پہ صبح صرف بہت لائٹ سا ہے آنا چاہیے، صبح نہیں ہوگا، بے پہ زبر نہیں آئے گا، صبح نہیں ہوگا، صبح. پھر صحرا. پھر ہے صحرا مطلب ریگستان. ضبط، ضبط مطلب ہوتا ہے یہ ریڈیو جو ساؤنڈ کو جذب کر لیتا ہے. پھر ہے ظرف. ظرف کا مطلب ہوتا ہے ہمارے یہ برتن، کراکری. اب اس کے بعد آتا ہے آرد. آرد کا مطلب ہوتا ہے آٹا. پھر ہے سر. سر کا مطلب ہمارا یہ ہیڈ. ہیومن باڈی کو اگر ہم 2 سیکشنز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں تو 2 بنتے ہیں، ایک ہیڈ اور ایک باڈی. تو سر اور سر بولتے ہیں ہیڈ کو، اور باقی پھر باڈی جو دھڑ ہوتا ہے. پھر ہے سبد. سبز، سبد ہے، سبد مطلب ٹوکری. بز. بز کا مطلب ہے بکری. پھر ہے آتش. آتش کا مطلب آگ. پھر تاج ہے. تاج کا مطلب ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں، کراؤن. پھر اس کے بعد آتا ہے پست. پست کا مطلب ہے پوسٹ. پھر ہے تاس. تاس کا مطلب ہوتا ہے گنجا، بیلڈ. پھر ہے تشت. تشت کا مطلب ہے ٹب یا تشلا کوئی. پھر ہے خرس. خرس کا مطلب ہوتا ہے یہ بھالو. پھر ہے چزب. چزب کا مطلب ہوتا ہے کہ ٹیپ یا گم کوئی بھی چپکانے والے اگر کوئی چیز ہے. پھر ہے چرخ. چرخ، چرخ کو پہیے کو بولتے ہیں چرخ. پھر ہے استاد. استاد یعنی ٹیچر. پھر ہے بازار. بازار یعنی مارکیٹ. اب یہ ورڈز ہم یہاں سے نیکسٹ سیشن میں کریں گے، کیونکہ ہمارے ایک ویڈیو کا جو ڈیوریشن رہے گی، جو دورانیہ رہے گا، وہ تقریباً 10 منٹ تک رہے گا. مطلب اپروکس 10 منٹس رہے گا، اس سے زیادہ نہیں ہے. یہ زبان فارسی کی کچھ واجہہ مطلب کچھ ورڈز ہم نے سیکھے ہیں نئے. یہ سارے ورڈز آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائیں گے. ڈسکرپشن میں ان کے میننگز کے ساتھ لکھے ہوئے مل جائیں گے، وہاں سے آپ انہیں دیکھ سکتے ہیں اور انہیں یاد کر سکتے ہیں. اسے یاد کریے گا، اور آگے کے لیے کیونکہ ہم یہ ورڈز آپ یاد کر لیں گے تو آپ کے پاس ایک کلیکشن ہوگا ووکیبلری کا، جس کی ہیلپ سے آگے ہمیں سینٹینس بنانے میں جتنی زیادہ ہمارے پاس ہماری لائبریری میں ورڈز ہوں گے، اتنی زیادہ ہم جلدی اسپیکنگ سیکھیں گے اور لرننگ کر سکتے ہیں جلدی. اوکے، تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم یہاں سے سٹارٹ کریں گے ورڈز کو. جتنے ہم نے سیکھ لیے اتوں کو آپ اچھے سے یادگیر کر لیجیے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، خدا حافظ.